बदरी सहाबा तमाम गज़वात में जितने भी सहाबा कराम ने हिस्सा लिया उनमें से सबसे ज़्यादा अव्वलियत और अफजलियत जो है वो बदरी सहाबा को है। 17 रमज़ान मुबारक का जब सूरज तलू हुआ तो मुसलमानों की क्या हिकमत अमली सामने नज़र में आई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रमज़ान को मदीना से रवाना हो चुके थे और आप जब बदर में पहुँचे तो उससे पहले कुफ़ार का लश्कर वहाँ अपने कदम जमा चुका था। अच्छा। क्योंकि वो पहले पहुँचे थे, उन्होंने जंगी हिकमत अमली के एतबार से बहुत अच्छी जगह का इंतखाब किया था और वो इस तरह के वो छोटे से पहाड़ थे, उन पहाड़ों पर वो खैमाज़न हो गए। मुसलमान जब बदर में पहुँचे तो मुसलमानों को सहरा यानी रेगिस्तान ज़मीन पर पस्ती पर उन्हें अपने खैमे लगाने पड़े। आप जानती हैं कि जंगी हिकमत अमली से जब कोई बुलंद जगह पर हो तो उसको तीर फेंकने में, वार करने में और पूरे लश्कर को देखने में बड़ी आसानी होती है। हाँ जी। और जो नीचे होता है वो एक लिहाज से जंगी हिकमत अमली में कमज़ोर होता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहाबा के साथ वहाँ पहुँचे तो मैदान जंग का नक्शा देख के थोड़ी देर के लिए सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की फ़िक्र में इजाफ़ा हुआ, परेशानी में इजाफ़ा हुआ, इसलिए कि मुसलमानों के पास जो हथियार थे वो ना होने के बराबर थे। 8 तलवारें थी सिर्फ, बाकी घोड़े और ऊँट थे, वो कोई आलात हर्ब तो नहीं थे ना, वो कोई लड़ने का सामान तो नहीं थे। और उधर हर काफिर के पास, उधर 1000 के करीब काफिर थे, इधर 313 मुसलमान थे। उधर वो खा पी रहे थे, इधर रोज़े के साथ थे। उधर वो पेट उन्होंने भरे हुए थे, इधर पेट खाली थे। और उधर गर्मी की वजह से जब उनको गर्मी महसूस होती तो वो पानी पी लेते थे, इधर गर्मी की शिद्दत महसूस होते हुए ये पानी नहीं पी सकते थे। इस सूरत हाल को जब देखा साहबे कराम ने, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो एक परेशानी में इजाफ़ा हुआ। तो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, इज़ युग़श्शिकुमुन्नुआसा अमनतम मिन्हु व युनज़्ज़िलु अलैकुम मिनस्समाइ माअन लियुतहिरकुम, कि तुम घबराते क्यों हो, हम इस सारे मैदान जंग का नक्शा ही बदल देंगे। और वो कैसे बदला कि रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि अभी साहबा बदर में पहुँचे, थके हुए थे, प्यासे थे, उनको भूख थी, तो रब्बुल आलमीन ने आसमान से बारिश बरसाई, बड़ी जिसको फुहार कहते हैं वो बरसाई बारिश। नतीजा ये हुआ कि उससे पहले साहबा कराम परेशान थे। जब कहते हैं वो मौसम बदला तो हमें नींद आ गई, ऊँघ आ गई। जब ऊँघ से साहबा कराम बाहर निकले तो उनका मैदान जंग का नक्शा बदला हुआ था, उनके हौसले बुलंद हुए थे और वो तरोताज़ा हो गए। नक्शा कैसे बदल गया कि जहाँ जब बारिश हुई तो जो पहाड़ थे वहाँ पर घोड़ों का पाँव जमाना मुश्किल हो गया, वो पत्थर था। और जो रेगिस्तान था वो क्योंकि वहाँ रेत थी, मट्टी थी, जब पानी बरसा वहाँ पर तो वो जगह बेहतर हो गई। यकदम वो जगह जो उन्होंने मुंतखब की थी वो उनके लिए मकाम ख़तर बन गई। और जो मुसलमानों के लिए उन्होंने जगह छोड़ी थी कि यहाँ इनके घोड़े और इनके पाँव फंसेंगे और ये जंग नहीं कर सकेंगे, वो जगह अच्छी हो गई और वो सूरत हाल बिल्कुल बदल गई। और ये क्यों बदली कि रब्बुल आलमीन ने फरमाया था, वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला, ऐ मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम और तुम्हारे सहाबा मैदान जंग में बहुत कमज़ोर थे जंगी हिकमत अमली के एतबार से, मगर हमने तुम्हारी मदद की। इसलिए कुरान पाक में रब्बुल आलमीन ने फरमाया, कम मिन फ़ियतिन कलीलतिन ग़लबत फ़ियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह, कि जंग जो जीती जाती है वो मौसम से नहीं जीती जाती, आलात हरब से नहीं जीती जाती, वो ईमान की ताकत से जीती जाती है। और इसलिए कुरान ने यह फ़ैसला किया कि तुम थोड़े थे बदर में लेकिन हमने तुम्हें ज़्यादा पर गलबा अता फरमा दिया, इसलिए कि तुम्हारी पुश्त पर अल्लाह की मदद थी। और ये अल्लाह की मदद क्यों नाजिल हुई, वो इसलिए कि सहाबा कराम कहते हैं जब हजूर बदर में पहुँचे तो आपने हाथ उठाए, हालात को देखा, परेशानी के आलम में हाथ उठाए, रब से दुआ की और ये जुमले हजूर की ज़ुबान से निकले कि ये 313 की जमात अगर ये ख़त्म हो गई तो तेरी तौहीद का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। हालांकि इस पर उलमा ने बड़े तबसरे किए हैं, बड़े तजज़िये किए हैं, क्या इस 313 से पहले हजूर अल्लाह का नाम लेने वाला कोई नहीं था? तो क्या अल्लाह कादिर नहीं है कि इन 313 के दुनिया से चले जाने के बाद भी अल्लाह की तौहीद बाकी रहे? मगर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अंदरूनी जज्बात थे उसका इजहार इससे हुआ। जी, अब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ हम बात करेंगे। पीर साहब, अहादीस की रोशनी में हमें बताएं कि बदरी सहाबा ने और ग़ज़वा बदर में जो सारे सिचुएशन हुई उसके मुतल्लिक़ क्या हमें मिलता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम मौजू है और ये इश्क पर मबनी मौजू है। जब अल्लामा साहब फरमा रहे थे कि प्यास लगी तो मेरा इश्क ये कह रहा था कि सहाबा वो तो पानी पीते थे, ये रोज़े में थे, तो ये चेहरा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करके
اپنے پیاس بجھاتے تھے، دیدار کرتے تھے، اور اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے۔ اس جنگ کے حوالے سے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مروی ہے، مسلم سے جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 102 میں آتا ہے کہ سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کے نام پر جان قربان کریں گے، ہم آگے سے حملہ کریں گے، پیچھے سے حملہ کریں گے، اور ہم اس وقت تک لڑیں گے جب تک ہماری آخری سانس ہے۔ اور کوئی صحابی کہتا تھا کہ ہم اس طرح لڑیں گے کہ جس طرح دریا میں گھوڑے دوڑا دیتے ہیں، یعنی کہ یہ ایک ایسا منظر تھا جس کو بخاری شریف میں بھی روایت کیا جاتا ہے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جب صحابہ نے عرض کی نا، حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کے دشمنوں سے اس طرح حملہ کر کے ٹوٹ پڑیں گے، ہم دائیں بائیں آگے پیچھے سے حملہ کریں گے۔ تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اپنے اس پیارے صحابی سے گفتگو سنی تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جو چہرہ مبارک تھا وہ چمک اٹھا، یعنی خوشی سے، یعنی کہ میرے جو جان سار صحابی ہیں میرے اوپر جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ فرماتے، عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ مجھے پوری زندگی اس بات پہ رشک رہا کہ کاش وہ بات میں نے کی ہوتی اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم میری اس بات پر اس طرح مسکرائے ہوتے۔ یہ میری بہن اتنا موضوع اہم ہے۔ ابن اسحاق کی روایت ہے، قریش مکہ کے نے جب سارا عمل ہو رہا تھا تو کیا تھا کہ اللہ کے نبی نے بھی پھر دعا کی تھی، اے اللہ تو میرے اوپر کرم فرما۔ آپ نے ایک ایسے خیمے کے اوپر آپ آگے، اللہ کے نبی نے اللہ سے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے عرض کی، یا باری تعالیٰ میں تیرا سچا نبی ہوں، یہ جھوٹے ہیں قریش والے جو کفار ہیں، تو نے اگر آج میری مدد نہ کی تو قیامت تک کے لیے تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اور روایات میں آتا ہے کہ پھر فرشتے اترتے ہیں۔ جو بدری صحابہ کی بات کی، بدری صحابہ کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پیارے صحابہ کے بارے میں جنہوں نے اس جنگ میں حصہ لیا، ان کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے صحابہ، جو بدری صحابہ ہیں کوئی صحابہ ان کی عبادت ان جیسا کوئی دوسرا نہیں ہو سکتا۔ اور میں یہ عرض کروں، پھر فرشتے جب آئے تو فرشتوں کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا کہ جن فرشتوں نے اس جنگ میں حصہ لیا تھا ان فرشتوں جیسا اور کوئی دوسرا فرشتہ بھی نہیں ہو سکتا۔ بے شک۔ ڈاکٹر صاحب، بدری صحابہ کی اہمیت دوسرے صحابہ کرام سے بہت زیادہ ہے، افضل ہے، اس متعلق کیا کہیں گے؟ اللہم لک الحمد کما انت اہلہ فصلی علی محمد کما انت اہلہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل ہم نے غزوہ بدر کے بارے میں جو ہسٹوریکل پرسپیکٹیو تھا اس پہ بات کی۔ ہاں جی۔ بدری صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ جبرائیل امین خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور جبرائیل نے آ کر استفسار کیا، یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جن لوگوں نے بدر میں حصہ لیا ہے ان کی عام مسلمانوں پر دوسرے مسلمانوں پر کیا فضیلت ہے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بدری صحابہ کی فضیلت ہیں وہ باقی تمام مسلمانوں سے افضل ہیں۔ جب یہ بات کی تو حضرت جبرائیل امین نے بھی کہا، یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جن فرشتوں نے بدر میں حصہ لیا تھا ان کی بھی فضیلت عام فرشتوں سے افضل ہے۔ سبحان اللہ۔ یہاں پہ میں ایک نقطے کی بات بتاتا چلوں کہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ بدر میں شریک نہیں ہوئے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیٹی تھی ام رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیمار تھی، تو بیماری کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان غنی کو پیچھے چھوڑ گئے تھے۔ لیکن انہیں بھی بدری صحابہ میں بتاتا ہوں، لیکن جب مال غنیمت کی تقسیم کا واقعہ ہوا تو رسول اللہ علیہ وسلم نے اس مال غنیمت سے عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو بھی حصہ دے کے بات ثابت کروائی کہ آپ بدر میں تھے نہیں لیکن آپ کی کوشش، آپ کا اخلاص، آپ کی ہمت اس میں شامل تھی۔ جہاں حضرات علماء نے اشارہ کیا نا کہ وہ زمین جو تھی ریتلی تھی اور وہ پتھریلی تھی، پھر بارش تھی، پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی۔ دیکھیں دنیاوی طور پر ہر انسان پر دنیا کی جو مادیت ہیں، دنیا کے جو حالات واقعات ہیں، اس کا اثر ہوتا ہے۔ اس بات کے بارے میں قرآن کریم ہماری رہنمائی فرماتا ہے۔